अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल गफ्फार। नाजरीन, गुज़श्ता 24 घंटे में होने वाली अहम खबरें, अहम डेवलपमेंट हम आपके सामने रखते हैं। उसमें नाजरीन सबसे बड़ी खबर और सबसे पहली खबर हम आपको ये बताएंगे कि किस शहर में जो है ये ईरान और जो अमेरिका है उसके दस्तखत होने जा रहे हैं। वहाँ सब लोग इकट्ठे होंगे और दस्तखत होंगे और तकरीबात को आखिरी शक्ल दे दी गई, ये हम आपको बताएंगे। उसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत किसके साथ मिलकर बनने जा रही है, ये बड़ी हैरान कुन और हुकूमत के लिए शॉकिंग बात है, ये भी हम आपको बताएंगे। उसके अलावा कश्मीर जो है एक्शन कमेटी जो है अवामी एक्शन कमेटी, उसको जो निजी चैनल हैं वो इंतशारी टोला और फिर उनकी फायरिंग दिखाई जा रही है, वो हम आपको जो है वो विजुअल और वो फुटेज वीडियो वो हम आपको दिखाएंगे कि वो क्या हो रहा है और वो कहाँ तक पहुँचे हैं, क्या सूरत हाल है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, हुकूमत के जो वज़रा हैं उनमें बड़ी ये भी खबरें आ रही हैं कि उनकी तब्दीलियां हो रही हैं और ख़ासकर वज़ीर ख़जाना जिन्होंने बजट पेश किया औरंगज़ेब जो हैं उनकी तब्दीली हो रही है और उनकी जगह कौन आ रहे हैं, ये भी हम आपको बताएंगे। तो ये नाज़रीन ताज़ा तरीन अपडेट, ताज़ा तरीन खबरें हैं जो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो चलते हैं खबरों की जानिब। और सबसे पहली खबर जो है उससे पहले हम आपको रिक्वेस्ट करें कि नाजरीन जो हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप नीचे कमेंट्स कर दीजिए, कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो उसके बाद हम सबसे पहली खबर, ये जो स्विट्ज़रलैंड है उसमें लूजर शहर है, उसमें नाजरीन ये जो है ये इंतज़ामात हो रहे हैं और कुछ लोग वहाँ पहुँच गए हैं और दूसरे जो हैं वो पहुँच रहे हैं। और नाजरीन ये जिन जिन लोगों की कोशिशें हैं पाकिस्तान समेत और वो सब वहाँ पहुँच रहे हैं और नाजरीन जुम्मे के रोज़ दस्तखत मुतवक्का हैं। और आपको ये भी हम बताते चलें कि नाजरीन दो बड़े जरीदे हैं CNN और ब्लूमबर्ग जो है उन्होंने नाजरीन ये जो शराइत है सारी शाया कर दी हैं, आप उस पर ये शराइत पढ़ सकते हैं। उनमें नाजरीन हमने आपको 12 दफ़ा बड़ी बड़ी जो चंद शराइत हैं वो हम आपको बता चुके हैं और ये सारी डिटेल के साथ 14 नुकाती जो शराइत हैं ये वो शाया कर चुका है, वो आप देख सकते हैं। उसके बाद नाजरीन सरप्राइजिंग जो है हुकूमत के लिए भी, और ये एक शॉकिंग न्यूज़ है कि जो PTI है गिलगित बल्तिस्तान में जो अपना पीपल्स पार्टी है वो PTI के साथ गिलगित बल्तिस्तान में इत्तेहाद करने जा रही है, हुकूमत बनाने जा रही है, ये खबरें आ रही हैं। और इसमें नाजरीन इत्तेहादुल मुस्लिमीन जो है उनके साथ और PTI के साथ हुकूमत बनाने जा रही हैं, ये खबरें आ रही हैं। तो ये एक बड़ी इंटरेस्टेड खबर थी जो हमने आपको देनी थी और ये देखना होगा कि क्या वो हुकूमत बना पाते हैं या नहीं बना पाते। उसके अलावा नाजरीन फैसल वाडा जो है वो आजकल बड़ी खबरों की जीनत बने हुए हैं, बहुत से चैनलों पर वो अजीब अजीब खबरें देते हैं और फिर काफ़ी एंकर उनकी ये खबरें जो हैं वो दोहरा कर फिर आपस में हंसते हैं। और नाजरीन उन्होंने कहा कि कुछ रोज़ तक एक चैनल में उन्होंने ये कहा कि कुछ रोज़ तक जो है बड़े बड़े सियासतदान या कंटेनर के ऊपर होंगे या कंटेनर के अंदर होंगे, तो ये खबर भी उनकी है। और उसके बाद शफी जान को एक प्रोग्राम में उन्होंने ऑफर कराई
کہ آپ جو ہے خیبر پختونخوا کا بجٹ پاس کروائیں، میں جو ہے آپ کی ملاقات جو ہے وہ کروا دوں گا، چاہے مجھے پاؤں پڑنا پڑے، چاہے مجھے جو ہے وہ منت کرنی پڑے، میں یہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں ملاقات کروا دوں گا۔ یہ بھی ناظرین فیصل واڈا ہی کی خبر ہے، اور انہیں بڑے یقین سے کہا، اور شفیع جان جو ہیں وہ بڑے ان کی بات پر یقین کر رہے تھے، کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ فیصل واڈا کی رسائی کہاں تک ہے اور کیا معاملات ہیں ناظرین۔ تو یہ تازہ ترین جو اپڈیٹ ہے یہ ہے فیصل واڈا کی جانب سے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو کشمیر عوامی ایکشن جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے، اس کی صورتحال گزشتہ روز ایک اینکر نے بتائی کہ وہ جو ہے وہ مظفر آباد کی جانب بڑھ رہے ہیں، اور ان کے ساتھ مڈ بھیڑ اور جھڑپیں یہ جو ہے یہ صورتحال جاری ہے۔ تو اس کے علاوہ ناظرین یہ بھی سامنے جو صورتحال ہے وہ آئی ہے کہ نجی جو چینل ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں، اور ان کو خبروں میں کہا جاتا ہے کہ انتشاری ٹولہ، تو انتشاری ٹولے کی انہوں نے کچھ جو ہے وہ فوٹیج دکھائی ہیں کہ وہ ایس ایم جی کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دیکھو اہلکاروں کے اوپر فائرنگ کر رہے ہیں، وہ باقاعدہ انہوں نے جو ہے وہ فوٹیج جو ہے وہ دکھائی ہیں، وہ ہم آپ کو بھی دکھا رہے ہیں کہ یہ وہ دکھا رہے ہیں کہ یہ باقاعدہ فائرنگ کی جا رہی ہے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں، اور یہ آگے سے پتہ نہیں ادھر سے بھی کوئی فائرنگ ہو رہی ہوگی، پھر یہ جوابی فائرنگ ہو رہی ہے یا کیا صورتحال ہے، تو یہ ناظرین خبروں میں بتایا جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک بڑی تعداد میں وہاں لوگ جمع ہیں، اور ان کا آپ کو ہم نے بتایا تھا کہ بچے بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں۔ تو اب ایک بڑے مشہور اینکر ہے، انہوں نے کہا کہ جس طرح عمران خان نے ایک دفعہ لمبا دھرنا دیا تھا تو پھر آہستہ آہستہ اس میں کمی واقع ہو گئی تھی، تو اب یہاں بھی لوگ جو ہے وہ تھکنا شروع ہو جائیں گے اور زندگی معمول پر آ جائے گی۔ اب وہ یہ اینکر یہ نہیں کہتے کہ بھائی یہ جو معاملات ہیں، بچے کھڑے ہیں، عورتیں ہیں، بچے ہیں، سب لوگ موجود ہیں، تو آپ کسی طرح افہام و تفہیم سے معاملات کو ختم کریں، مگر اینکر جو ہیں اس کو اس طرح بیان کرتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ ڈٹی رہے، یہ بھی ڈٹے رہے، اور خدا نہ خواستہ تھوڑا بہت معاملہ بڑھے، جس طرح یہ ویڈیو یا فوٹیج دکھائے گئے ہیں کہ فائرنگ ہو رہی ہے، تو پھر وہاں اگر ایسی صورتحال پیدا ہوئی تو دونوں طرف سے پھر شہادتوں کا معاملہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ معاملات جو ہیں، یہ جو اینکر یا یوٹیوبر ہیں ناظرین، ان کو تو یہ کہنا چاہیے کہ حکومت کو کی بھی منت سماجت کرنی چاہیے، کہ حکومت کو ہی چاہیے کہ بھائی یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے پہلے آپ سے مطالبات کیے تھے، تو اب بھی آپ ان کے ساتھ بیٹھ کر افہام و تفہیم سے معاملات طے کر سکتے ہیں۔ تو یہ تازہ ترین جو اپڈیٹ ہے ناظرین، یہ ہم نے آپ کو کشمیر کے حوالے سے بتائی کہ معاملات یہاں تک پہنچ چکے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ ان کو تھکا کر کے وہ بیٹھے رہیں، آخر تھک کر چلے جائیں گے۔ اور خبریں پھر ایک اور چینل جو ہے وہ اس پر بتایا جا رہا ہے کہ زندگی جو ہے کشمیر کے مختلف شہروں میں معمول پر آ رہی ہے، اور شہر کھل رہے ہیں، اور شہروں میں زندگی معمولات پر چل رہی ہے، یہ بھی دکھایا جا رہا ہے۔ یہ دیکھیں کہ کچھ مختلف شہر ہیں ناظرین، وہ دکھائے جا رہے ہیں کہ کھلے ہوئے ہیں اور زندگی معمولات پر ہے چل رہی ہے۔ تو یہ اس طرح کے بیانات دیے جا رہے ہیں، تو اس سے یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ آہستہ آہستہ وہ مذاکرات کی طرف نہیں آنا چاہتے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو یہ ان کو انتشاری ٹولہ، اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ کالعدم قرار دیا جا چکا ہے، تو اب وہ لگتا یوں ہے کہ وہ مذاکرات ان کے ساتھ کرنا نہیں چاہتے۔ تو تازہ ترین اپڈیٹ اور تازہ ترین صورتحال یہی ہے ناظرین۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ علیمہ خان جو ہے انہوں نے گزشتہ روز کہا تھا کہ 10,000 لوگ آئے ہیں، اب اس پر تبصرے ہو رہے ہیں، گھڑی گھڑی
कोई एंकर हैं वो बता रहे हैं कि 10,000 लोग नहीं पहुंचे, वहाँ तो 3,000 लोग भी नहीं थे। और एक प्रोग्राम में शफी जान जो है उन्होंने भी बताया कि 3,000 के करीब लोग थे, तो 10,000 तो लोग नहीं पहुंचे। ये इस तरह की बातें की जा रही हैं, ना कि ये जो एंकर हैं ये कहें कि भाई हुकूमत को जो आईनी हक है, कानूनी हक है, वो मुलाकात का है, वो करानी चाहिए, ना कि वो ये कहें कि लोग नहीं पहुंचे वहाँ पर। तो ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है नाज़रीन। तो हमें दीजिए इजाज़त इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान की खैर फरमाए, पाकिस्तान की सरहदों की खैर फरमाए, और सरहदों पर ममूर हमारे जवानों को अल्लाह ताला शाद व आबाद रखे। क्योंकि नाज़रीन जब हम रातों को सो रहे होते हैं वो सरहदों पर जाग रहे होते हैं। अल्लाह हाफिज़।